बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, व्यूअर्स एंड लिसनर्स। उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर रहे हमेशा, आमीन। आज की वीडियो बनाने का जो मकसद है वो है कि इंसान के अंदर लालच बहुत ज़्यादा आ गई है। अमूमन इंसान फितरी तौर पर भी लालची पैदा हुआ है। अब उसमें आप देखें कि एक किस्म का कागज़ ही है, बेशक पैसे हैं, करेंसी है, किसी मुल्क की है, डॉलर हैं, रियाल है, यूरो है, रिंगेट है, एनीवन किसी मुल्क की भी करेंसी है, तो बज़ाहिर वो हैं तो कागज़ या किसी धात के चंद सिक्के हैं। तो अब उसमें क्या है कि उसके बग़ैर आप किसी काम के नहीं हैं। अगर आपके पास पैसा नहीं है, आप कहीं पे आ जा नहीं सकते। अच्छा, अब उसमें अहम चीज़ कि सम टाइम ऐसा होता है कि आप हॉस्पिटल्स के अंदर हैं। अब अमूमन क्या होता है कि आपके पास पैसे कम पड़ गए हैं, तो हॉस्पिटल वाले कहते हैं नहीं जी, हम आपके पेशेंट का इलाज नहीं कर सकते, आप पैसों का अरेंज करें। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि अल्लाह ना करे एमरजेंसी में होता है कोई पेशेंट, तो उस पेशेंट को हेल्प नहीं दी जाती उस वक्त तक जब तक उस पेशेंट के नाम से जो हॉस्पिटल है उसमें पैसे जमा ना कराए जाएं। अब पैसे क्या हैं? बज़ाहिर कागज़ के चंद टुकड़े हैं। इतनी बेहिसी हो गई है कि कागज़ के चंद टुकड़े जब तक आपकी जेब में ना हों, आपकी वैल्यू नहीं होती। आपका जो ज़ाहरी स्टेटस होता है, बज़ाहिर जो स्टेटस आपको नज़र आता है, जिसकी जेब में पैसे ज़्यादा होते हैं वो सबसे ज़्यादा आज के दौर में मोतबर है। उसका ज़रिया मुआश नहीं देखा जाता कि वो कितना उसके पैसे कैसे आते हैं, कहाँ। अब क्या है, जो ज़रिया मुआश नहीं देखा जाता कि वो हलाल से पैसे कमाता है या हराम से। गरीब आदमी, अब हलाल का जो हिसाब किताब है वो सब के सामने है। गरीब आदमी के पास वैसे भी कोई एथेंटिक रोज़गार नहीं रहा। वो बेचारा तो अल्लाह खैर करे। मेरा जो अपना एक आइडिया है, अल्लाह करे मैं गलत हूँ, अमूमन वो 3 टाइम की रोटी भी नहीं खा सकता, जो चीज़ मैंने फ़ील की है। तो अब उसमें क्या है कि कागज़ के चंद टुकड़ों की बड़ी अहमियत है। कागज़ के टुकड़े आपकी जेब में ना हों, आपकी शनाख्त नहीं होती। आप कहीं भी जाएं, गरीब के लिए और अमीर के लिए बड़ा अलग-अलग प्रोटोकॉल दिया हुआ होता है। हर जगह पे कहीं भी जाएं, आप अच्छे होटल में जाएं, रेस्टोरेंट में जाएं, एयरपोर्ट पे जाएं, तो अब अमूमन ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान का अलमिया है, यहाँ पे तो ऐसे समझ लें उल्टी गंगा बहती है। अब इसी कागज़ के चंद टुकड़ों की हवस और लालच ने माशरे का बेड़ा गर्क कर दिया है। जितने भी आप देखें, कहीं इवेंट में जाएं, गरीबों को अलहदा बिठाया जाता है, जिसकी जेब भारी होती है उसके लिए बड़ा एहतमाम किया जाता है। ये बात मेरे ख़्याल में सोचने वाली है। अगर हमारे दिल के अंदर ऐसे ही चीज़ों की लालच रही, तो अन करीब हम क़यामत के करीब पहुंच रहे हैं। क़यामत फिर ऐसे समझ लें कि आने वाली है। क़यामत का इंतज़ार करें हम सब। हाँ जी, अब जो कागज़ के चंद टुकड़े हैं उसकी अहमियत इतनी बढ़ गई है कि भाई भाई का कत्ल करने के लिए तैयार है। लोग एक दूसरे का दस्त व गिरेबान होने के लिए तैयार हैं। उसमें ना किसी की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखा जाता है और ना ही किसी की
کوئی چیز چھوڑی جاتی ہے۔ اب عموماً کیا ہوتا ہے کہ راہزنی میں دیکھیں جس کے پاس پیسے ہوتے ہیں، اللہ نہ کرے اگر وہ کہیں پہ لے کے جا رہا ہے اپنے جو ہے نا جگہ پہ رکھنے کے لیے، گھر جا رہا ہے پیسے لے کے، بینک سے اس نے نکلوائے، عموماً ایسا ہوتا ہے، سننے میں آتا ہے معاشرے میں کہ جو ہے نا وہ فلاں بندہ جی بینک سے پیسے نکلوا کے جا رہا تھا، تو عموماً جو ہے نا ڈکیٹی لگ جاتی ہے۔ اب وہ پیسے ہیں کیا؟ اصل ہیں تو وہ کاغذ کے ٹکڑے۔ اب کاغذ کے ٹکڑوں کو ہم نے اتنی اہمیت دے دی ہے، ہم نے اپنے دلوں میں جو ہے نا لالچ کا جو عنصر پیدا کر لیا ہے نا، ہمیں اس عنصر کو اب کم کرنا ہوگا، اس لالچ سے ہمیں نکلنا ہوگا، کیونکہ انسان نے مرنا بھی ہے۔ قرآن پاک میں ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی روح نے جو ہے نا مرنا ہے ایک نہ ایک دن۔ تو پھر جب آپ یہ سب لالچ والے عنصر کو اپنے دل میں لے کر مریں گے تو پھر آپ جو ہے نا اپنے رب کے حضور کیسے پیش ہوں گے؟ میں اس دعا کے ساتھ جو ہے نا اپنی اس ویڈیو کو اختتام پذیر کرتا ہوں کہ اچھا جی، وہ اب میرے ساتھ میرے ایک دوست ہیں عامر عباس صاحب، تو وہ جو ہے نا اب اس جو میں نے آپ کو یہ ٹاپک چھیڑا ہے کہ بظاہر جو کرنسی ہے کسی ملک کی وہ ہیں تو کاغذ کے چند ٹکڑے، تو اب وہ عامر صاحب جو ہے نا کیا کہیں گے؟ ہاں جی عامر صاحب، آپ کیا کہیں گے کاغذ کے چند ٹکڑوں کے بارے میں؟ السلام علیکم۔ اچھا ویورز، بات یہ ہے کہ آپ نے قرآن پاک میں پڑھا ہوگا قوم عاد و سمود، اس وقت سب سے امیر قوم قرآن میں اسی کا ذکر ہے۔ ان کی جو کرنسی تھی نا وہ سونے کی اشرفیاں تھیں، ان کے جو گھر تھے وہ پہاڑوں پہ تھے، وہ زمین پہ رینگنے والے کیڑے بلاتے تھے، یعنی وہ پہاڑوں میں رہتے تھے لوگ۔ وہ آج کہاں ہیں؟ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، وہ قبرستان میں پڑے ہیں، ان کے اوپر کتنی منو مٹی آ گئی ہے۔ اس لیے میں یہی ایک کہتا ہوں کہ پیسے کی ویلیو نہیں ہے، ایکچولی احساس ہونا چاہیے۔ احساس بہت قیمتی چیز ہے جو کہ آج کل ہر کسی میں ختم ہو گئی ہے۔ تو پیسے جو ہے نا، اب دیکھیں ہم اتنے بیسیکلی غریب لوگ ہیں کہ ہماری کرنسی پیسہ ہے، اور عاد و سمود قوم دیکھیں ان کی جو کرنسی تھی سونے کی اشرفیاں تھیں، وہ بہت امیر تھے۔ کہاں ہیں وہ؟ کہیں نہیں۔ تو دولت کی جو بھوک ہے یہ کبھی نہیں انسان پوری کر سکتا۔ بہتر یہ ہے کہ انسان جو ہے نا اپنے آپ کو اعتدال میں رکھے، جو کچھ مل گیا الحمدللہ، جو نہیں ملا ماشاءاللہ، جو مل رہا ہے سبحان اللہ۔ تو اس لیے یہی کوشش ہے کہ آپ پیسے کی خاطر کسی کا قتل نہ کریں۔ پیسہ آنی جانی چیز ہے، انسان کا اصل جو ہے احساس ہے، احساس کیا کریں، انسانیت کیا کریں۔ ہاں جی، بہت شکریہ عامر صاحب نے جو ہے نا بڑے کمال کی بات کی ہے ویورز، اور ہمارے جو لسنرز ہیں کمال کی بات کی ہے عامر صاحب نے۔ یہ ایسے سمجھے کہ ساری جو ویڈیو تھی اس کا خلاصہ انہوں نے بیان کر دیا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ ہم سب لوگ جو ایسے پیسے کی لالچ میں مبتلا ہیں وہ سب جو ہے نا اس سے نکل آئیں گے، اور اللہ کی ذات پہ توکل کریں، انسان پہ جو ہے نا امید نہ لگایا کریں۔ اللہ ہی ہم سب کو جو ہے نا روزگار دیتا ہے، اور اللہ ہی ہمارے معاملات بہتر کرتا ہے۔ اور ہمارے جو چینل پہ نئے دوست ہیں وہ چینل کو لائک اور جو ہے نا سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ کا بہت شکریہ، جہاں پہ رہیں خوش رہیں، اللہ تعالی ہمارا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔